इंशाअल्लाह आज हम सूरह कुरैश का तर्जुमा सीखेंगे। कुरैश उस कबीले का नाम है जिसमें हमारे प्यारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारक हुई। कुरैश नाम रखने की वजह ये थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबो अजदाद में से एक बाकमाल हस्ती फ़ाहिर बिन मलिक है। इनका लक़ब कुरैश है और इनकी औलाद कुरैश या कुरैशी कहलाती है। कुरैश एक समंदरी जानवर का नाम है जो बहुत ही ताकतवर होता है और वो समंदर में मौजूद जानवरों को खा डालता है। ये जानवर हमेशा जानवरों पर फतह हासिल करता है, कभी हारता नहीं। फ़ाहिर बिन मलिक अपनी सुजात और खुदादाद ताकत से अरब के तमाम कबीलों पर गालिब थे, इसलिए तमाम अरब वाले उनको कुरैश के लक़ब से पुकारने लगे। आइए एक हदीस मुबारक का मफ़हूम भी देखते हैं। इससे मुताल्लिक़ हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खिलाफत कुरैश में रहेगी जब तक ये दीन के मुहाफ़िज़ रहे, और जो कोई इनसे अदावत मतलब दुश्मनी रखेगा उससे अल्लाह ताला औंधे मुँह गिराएगा। आइए अब इस सूरह का खुलासा देखते हैं कि इसका क्या मतलब है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिइलाफ़ि कुरैश इलाफ़िहिम रिह्लतश्शिताइ वस्सैफ़ फ़लियअबुदू रब्ब हज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूइ व आमनहुम मिन खौफ। तर्जुमा: कुरैश को मायूस करने की वजह से उन्हें सर्दी और गर्मी दोनों को सफ़र से मायूस करने की वजह से तो इन्हें इस घर के रब की इबादत करनी चाहिए जिसने इन्हें भूख में खाना दिया और इन्हें खौफ से अमन बख्शा। इस सूरह का मतलब ये है कि अल्लाह ताला की नेमतें बेशुमार हैं। इनमें से एक नेमत जो दिखाई गई वो ये है कि उसने कुरैश को 2 सफ़र करने की रग़बत दिलाई, मतलब इंटरेस्ट दिलाया। लिहाजा कुरैश तिजारत के लिए सर्दी के मौसम में यमन का और गर्मी के मौसम में शाम का सफ़र करते थे। हर जगह के लोग उनकी बहुत इज्जत करते थे क्योंकि ये मक्का से जाते थे तिजारत के लिए। ये अमन के साथ अपना बिजनेस करते थे और मुनाफा हासिल करते थे, और फिर मक्का मुकर्रमा जहाँ खेती न बिजनेस करने के लिए कोई जरिया था, ये लोग वो पैसे से वहाँ के ज़रूरी सामान भिजवाते थे। अल्लाह की ये नेमत उन पर जाहिर हुई कि जहाँ वो रहते थे वहाँ उन्हें रोजी रोटी नसीब नहीं हो रही थी, तो अल्लाह ने उन्हें इन सफ़र के ज़रिए से उन्हें भूख में रोटी दी और मक्का वाले होने की वजह से उन्हें अमन बख्शा और रोजी नसीब हुई। यहाँ पर ये लाइन अमन बख्शा इसलिए इस्तेमाल की गई है क्योंकि उस वक्त काबा-ए मुकर्रमा के आसपास के तमाम कबीले में मर्डर होना, चोरी डकैती होना, काफिलों को लूट लेना और जो मुसाफिर होते थे उन्हें मार दिया जाता था। लेकिन अल्लाह ने इनकी हिफाजत फरमाई और इन्हें अमन के साथ तिजारत मतलब बिजनेस करना नसीब हुआ, तो इन्हें चाहिए कि वो इस नेमत का शुक्र अदा करें और काबा-ए मुअज़्ज़मा के रब की इबादत करें। बाज़ मुफ़स्सिरीन ने फरमाया कि खौफ से अमन बख्शने का मतलब है उन्हें जुज़्म के मर्ज से
امن دیا کہ ان کی شہر میں انہیں جزم کا مرض نہیں ہوگا۔ جزم مینس لیپروسی، مطلب کوڑ کی بیماری۔ بعض مفسرین نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے انہیں اس خوف سے امن بخشا گیا۔ اس سورہ کی آیات نمبر 3 سے پتہ چلتا ہے کہ کعبہ معظمہ عظمت و جلال والے رب تعالیٰ کی ذات کا مظہر ہے۔ اس سے پتہ چلا بے شک اللہ ہر چھوٹی بڑی چیزوں کا رب ہے، لیکن اسے اس کی اعلیٰ مخلوق کے ذریعے پکارنا چاہیے۔ اس طریقے سے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رب، اے کعبہ معظمہ کے رب۔ اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ لوگوں کی مدد کرنا اور معاشرے میں امن قائم کرنا اسلام کی بنیادی خاصیت ہے۔ آیات نمبر 4 میں بھوک کی حالت میں کھانا دیا جانے اور خوف کی حالت میں امن دیا جانے کا ذکر ہے۔ خوف یعنی ڈر۔ یاد رہے، بھوک اور خوف دو ایسی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے معاشرے میں، مطلب سماج میں، سوسائٹی میں گناہوں کی تعداد ایک حد تک بڑھتی ہے۔ یہ دو چیزیں برے سے برے کام کرواتی ہیں۔ چوری، جھپٹ، خون کرنا، بے سکونی، بے چینی، یہ سب کرواتی ہے، جبکہ بھوک کا ختم ہونا، خوف کا دور ہونا ماحول میں ایک الگ ہی امن پہنچاتی ہے، فضا میں ایک الگ ہی بہار ہوتی ہے۔ یوں سمجھ لیجیے، جہاں انسانوں کو بھوک پوری کرنے کے لیے غذا نصیب ہوتی ہے، ان کی زندگی کی جو ضرورت ہوتی ہے وہ پوری کرنے کی ان کے پاس سہولت ہوتی ہے، تو وہ امن و امن میں رہتے ہیں، اور یہاں پھر گناہوں کی تعداد بھی کم ہوتی ہے، زیادہ گناہ نہیں ہوتے۔ اگر ہم آج کا دور دیکھیں تو اس بھوک کے لیے ہر جگہ حرام رشوت بھرے کام چلنے لگے ہیں۔ پیسوں کے لیے لوگ جھوٹ بھی بول رہے ہیں، 2 نمبر کے پیسے کما رہے ہیں۔ کوئی قتل کر رہا ہے، کوئی زنا کر رہا ہے، کوئی چھینا جھپٹی کر رہا ہے، تو کوئی بے سکون ہے، بے چین ہے، طرح طرح سے ہر کوئی پریشان حال ہے۔ اگر ہم دین اسلام کا احکامات، مطلب اس کے آرڈرز پر چلیں تو یہ ایک حد تک کام ہو سکتا ہے۔ لوگوں کی بھوک کو ختم کرنا، انہیں سہولت دینا، ایک پاکیزہ معاشرے کی بنیاد ڈالنا دین اسلام کی بنیادی خاصیت ہے۔ جیسے دین اسلام میں مالداروں پر زکوٰۃ فرض رکھی ہے، لیکن افسوس اتنے کنجوس ہو گئے ہیں ہمارے مسلمان، ایسے سمجھتے ہیں دے دیں گے تو ان کا کم ہو جائے گا۔ اللہ کے بندو، جو پیسہ آپ کے پاس ہے وہ بھی اللہ کا دیا ہوا ہے۔ یاد رکھو، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے سے مال بڑھتا ہے، گھٹتا نہیں ہے۔ اور جو آپ فیوچر پلاننگ کر رہے ہو، آپ کو پتہ ہے یہ آپ کی زندگی کا آخری دن بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آج لوگ دین اسلام پر صحیح طریقے سے عمل کرنا شروع کر دیں تو یہ دنیا میں بھی سکون والی زندگی پا لیں گے، اور اللہ نے چاہا تو آخرت بھی ان کی چین و سکون والی ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام اور اس کی تعلیمات پر صحیح طریقے سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
میرے لیے دعا کرنا۔ اللہ مجھے ہر طرح کی نظر سے بچائے اور صحت عافیت والی زندگی دے تاکہ میں آگے بھی اور قرآن کریم کے واقعات آسان زبان میں آپ تک پہنچا سکوں۔